बसमिल्लाह रहमान रहीम। मैं हूं मुनव्वर सती। आज की वीडियो में हम बात करेंगे इमरान खान साहब ने आज साइफर केस की समाअत के दौरान जब जज साहब को कहा कि अटक जेल से मुझे हडियाला जेल में मुंतकली के जो आर्डर है उसकी मुझे कतन कोई ज़रूरत नहीं है, मैं अटक जेल में ठीक हूँ, मेरे लिए बी क्लास सी क्लास कोई अहमियत नहीं रखती, मैं एक काज के लिए जंग लड़ रहा हूँ। और उनका एक तारीखी जुमला जो उनके वकला के ज़रिए सामने आया है वो उन्होंने कहा है कि अगर कोई सियासत की खातर जेल काट रहा हो तो ये बात उसके लिए बायस शर्मिंदगी हो सकती है, लेकिन जो अपने नज़रिए और आज़ादी के लिए जेल काट रहे हों उनके लिए जेल की सोबतें एक इबादत से कम नहीं हैं। इमरान खान ने एहसाब की ये जंग अपने बदखाओं के ख़िलाफ़ जीत ली है। उन्होंने गलत अंदाजे लगाए। अमूमी तौर पर आप सुना करते थे कि ये कहा करते थे कि इमरान खान मुंशियात का आदी है, ये जब जेल में जाएगा तो एक रात बाद ही ये चीखें मारना शुरू कर देगा जब इसको निकोटीन की तलब होगी। हम जैसे तारीख के तालिब इल्म ये सोचा करते थे कि एक एथलीट्स, एक साबक फास्ट बॉलर क्यों कर मुंशियात का आदी हो सकता है, और फिर इस तरीके में कि 70 साल की उम्र में उसकी वर्जिश का ये आलम है कि वो 30 साल के जवानों से ज़्यादा फिट नज़र आता है, लेकिन फिर भी क्योंकि पाकिस्तान की अशरफिया मुंशियात की आदी है और ये लोग बाकायदा फैशन के तौर पर इसका इस्तेमाल करते हैं, लेकिन इनके तमाम ये दावे गलत साबित हुए, इनके अंदाजे गलत साबित हुए। और इमरान खान जिस तरीके से जेल काट रहा है वो उसने अपने मुखालफिन को वर्ता हैरत में डाल रखा है और ये सख्त परेशान है कि इस कंबल से अब जान कैसी छुड़ाई जाए। ये सिर्फ इमरान खान को ज़्यादा देर जेल में रखने और नवाज शरीफ से की हुई डील को मुकम्मल करने की हद तक दिलचस्पी अब रखते हैं। इमरान खान की जमात तहरीक इंसाफ के जो लीडर जेलें काट रहे हैं, मेरा ज़ाती तज्ज़िया ये है कि इनसे इस रियासत को या इस हुकूमत को या एक साहिबान इक़्तिदार को कुछ लेना देना नहीं है, माँ सिवाय ये कि ये चाहते थे कि यहाँ से चंद लोग ऐसे मिल जाएं जो इमरान खान के ख़िलाफ़ वादा माफ़ गवाह बन जाएं और हम उसकी बुनियाद पर इमरान खान को ज़्यादा देर में जेल रख सकें और फिर अपने एजेंडे की तकमील कर सकें। ये बात तो अब नामुमकिन दिखाई देती है, क्योंकि जिन लोगों ने पार्टी छोड़ी वो भी कम अज़ कम इमरान खान के ख़िलाफ़ इल्ज़ामात या उनके आलाकार नहीं बने, बल्कि ज़्यादातर सियासत से किनारा कश होना उन्होंने मुनासिब समझा। जो लोग डट गए उन्होंने पार्टी की कारकुनों के हौसले का बायस बने, पार्टी के कारकुनों के लिए हौसले का बायस बने, और उन लोगों की इस जुर्रत ने और असीरी की जो दौरान असीरी जो ये मुश्किल वक्त काटने की जो तहरीक पैदा हुई वो इमरान खान की जुर्रत और बहादुरी को देख कर है। अब सूरत हाल ये है कि इमरान खान जजेज ये समझते हैं कि दरखास्तें देगा, मिन्नतें करेगा, वो चीखें मारेगा, वो नवाज शरीफ की तरह सहूलतें मांगेगा, वो नवाज शरीफ की तरह जलावतनी मांगेगा, वो नवाज शरीफ की तरह कहीं अपने बेहतर रहन सहन के लिए रोएगा। लेकिन ये तो सारे फलसफे, सारी बातें एक तरफ, इमरान खान की बातें सुनकर तो यूँ लगता है कि वो ज़हनी तौर पर तैयार है कि वो एक बेशक लंबी जेल काटे, लेकिन अपनी काम की इस डूबती हुई किश्ती को ज़रूर किनारे लगाए। और ये चीज़ मुखालफिन को अब हज़म नहीं हो रही। एहसाब की इस जंग में इमरान खान ने अपने मुखालफिन को पछाड़ कर रख दिया है। उसके हौसले ने न सिर्फ पाकिस्तान के अवाम को एक नए हौसले से रोशनास कराया है, एक पाकिस्तान के अवाम को वो हम बचपन एक नई जेत से रोशनास करवाया है। हम बचपन से सुनते आते थे कि हम पढ़ा करते थे कि लीडर कौन, तो हमने पढ़ा था कहीं कि लीडर इज वन हु सैक्रिफाइसेस मोर, जो ज्यादा कुर्बानी दे। इमरान खान की ये मिसाल यहाँ सादक आती है कि वो अपने कारकुनों से कहीं ज़्यादा आगे निकल गए। उसने तकलीफ बर्दाश्त की,
اس کی فیملی کو اٹیک کیا گیا، اس کی بہنوں کے اوپر مقدمات بنائے جا رہے ہیں، اس کی بیگم کے اوپر مقدمات بنائے جا رہے ہیں، اس سے پہلے جمائمہ کے اوپر حملے کیے، اس کے خلاف FIR کاٹی، اس کو جھکانے کی کوشش کی۔ اچھا بھائی، یہ سب کر کے دیکھ چکے آپ، عمران خان تو جھکنے والا نہیں ہے۔ اب بات صرف اس بات پر رہ گئی ہے کہ آپ الیکشن کروائیں گے تو عمران خان 70% مقبولیت کا حامل سیاستدان ہے۔ 70% کا مطلب 2/3 اکثریت سے زائد۔ اب آپ عمران خان کو روکنا آپ کے بس میں نہیں ہے۔ اب آپ کے اونچے ہتھکنڈے پاکستان کو اور پیچھے لے جائیں گے، پاکستان کی ڈوبتی ہوئی معیشت کو زمین بوس کر دیں گے، بلکہ کسی بڑے گڑھے میں دفن کر دیں گے۔ یہ پاکستان کی بقا کا مسئلہ ہے، پاکستان کی بقا اور عمران خان کی قیادت۔ اب یہ دو لازم و ملزوم ہو گئے ہیں۔ اب آپ ہار چکے ہیں۔ آپ نواز شریف کے لیے آپ 21 تاریخ کو دیکھ لیں گے کہ عمران خان نے اس قوم کے دلوں میں کس حد تک کر چکا۔ 88 کے اندر آپ نے نواز شریف کو راتوں رات لیڈر بنا لیا تھا، کچھ پاکٹس توڑ کر مسلم لیگ نون میں داخل کی اور نواز شریف کو پیر پگاڑا سے بڑا قائد بنا کے IGI کی قیادت دلوا دی تھی۔ لیکن یہاں عمران خان، پاکستانی عوام کی حمایت عمران خان کو اس حد تک حاصل ہے کہ 21 تاریخ کو آپ دیکھ لیں گے کہ عمران خان کس بلا کا نام ہے۔ عمران خان کا جادو سر چڑھ کر بول رہا ہے اور قوم عمران خان کے ساتھ کس حد تک کمیٹڈ ہے، کس حد تک اس کے ساتھ ہے۔ آپ یہ بھی دیکھ لیں گے، اگر کسی کو شک رہا ہو تو وہ الیکشن میں دیکھ لیجئے گا۔ اب پاکستان کے مفاد میں کیا ہے؟ پاکستان کے مفاد میں ایک ہی بات ہے کہ پاکستان سے اس کا حقیقی قائد نہ چھینا جائے۔ اس میں ایک ایک پل کی تاخیر جو ہے وہ پاکستان کو پیچھے لے جائے گی، پاکستان کی معیشت اور پاکستان کی سیاست کوئی نقصان نہیں پہنچائے گی، پاکستان کا سوشل فیبرک بھی تباہ ہو جائے گا۔ عمران خان کے اثرات اتنے گہرے ہیں اس پاکستان کی اب سوسائٹی کے اوپر۔ یہ جو پچھلے 15-17 سال کی اس کی محنت ہے، اس محنت نے اپنے رنگ دکھانے شروع کر لیے ہیں۔ یہ اب کسی دوست داندلی، مقدمے، جیل، گرفتاری، ضمانتیں، واپس پکڑنا، پھر پکڑنا، اب ان چیزوں سے کوئی فائدہ نہیں حاصل ہونا آپ کو۔ کیوں کہ 23 کروڑ عوام کو ایک ہی وقت میں ڈرا لینا، ایک ہی وقت میں ان کے ذہن تبدیل کر لینا، ان کو اپنی حمایت کے لیے کسی اور کے لیے ووٹ پر آمادہ کر لینا، یہ دنیا کی تاریخ، معلوم تاریخ میں کہیں ممکن نہیں ہے اور نہ یہ اس کا امکان ہے۔ لہذا اب سر جوڑ کے بیٹھ جانا چاہیے عمران خان کے بدخواہوں کو۔ اگر انہوں نے فیصلہ کر لینا چاہیے کہ انہوں نے مزید ذلت اور رسوائی کمانی ہے یا اپنی غلطیوں سے رجوع کرنا ہے، اور پاکستان کی خاطر وہ اپنی انا کے اس بت کو خود گرا کر صراط مستقیم کی طرف واپس پلٹیں۔ وما علینا الا البلاغ۔